अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाउ आर यू व्यूअर्स? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। तो इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ शायरी पर के इस्लाम में शायरी का क्या तसव्वुर है। क्योंकि अक्सर मुकामात पर हम ये सुनते हैं कि शायरी जो है, शायरी को इस्लाम में नापसंदीदा फरमाया गया है या शायरी को शैतान का बेहतरीन हथियार भी कहा गया है। कैसे? इस पर कुछ सवालात भी उठते हैं, उस पर भी बात करते हैं। वो इस तरह कि जो शायरी करते हैं, जो शायर हजरात होते हैं, आपने उनकी हालत देखी होगी, वो तकरीबन दीवाने से हो जाते हैं किसी एक चीज़ पर जब वो शायरी करना शुरू करते हैं, क्योंकि उस चीज़ पर शायरी करेगा हर बंदा जो उसको पसंद होगी। इनकलाबी शायर तो बहुत कम पैदा होते हैं जो इनकलाब लाने के लिए मुआशरे की बेहतरी के लिए जो शायरी करे, वो तो बहुत कम है। ज़्यादातर जो शायरी है वो मोहब्बत पर, किसी चीज़ की पसंदीदगी पर, तो इन्हीं चीज़ों पर होती है। तो जो लोग इन चीज़ों पर शायरी करते हैं वो ज़रा ये सुन लें कि वो ये तो ज़ाहिर बात है कि वो उसके आदी हो जाते हैं। तो इंसान जिस चीज़ का आदी हो जाए, ऐसी जिस चीज़ का भी आदी हो जाए जो इंसान को उसी का ही कर दे, इंसान उसी में खो जाए, वो मकरूह हो जाती है उसके लिए। तो बहरहाल अब शायरी का जो मसला है, अब इस पर जो सवालात उठते हैं, सवालात ये उठते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो भी शायरी किया करते थे, और उसके बाद डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमहुल्लाह उन्होंने भी अपने दौर में शायरी की। क्यों की? अगर इस्लाम में ये नापसंदीदा अमल है तो, या शैतान का बेहतरीन हथियार है तो। उसकी रीज़न ये है कि पहली बात ये मैं बताता चलूँ कि इस्लाम में शायरी को नापसंदीदा फरमाया गया है, नापसंद फरमाया गया है। इसको हराम नहीं कहा गया, इसको नाजायज़ नहीं कहा गया। नाजायज़ नहीं है, जायज़ है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे तलाक वाला मसला है। तलाक एक नापसंदीदा अमल है, लेकिन इसको जायज़ करार दिया गया है कुछ सूरतों में, क्योंकि इस अमली ज़िंदगी में कुछ सूरतें ऐसी पैदा हो जाती हैं कि जहाँ पर अलहदा होना लाजमी हो जाता है। तो इस्लाम एक परफेक्ट दीन है, परफेक्ट है, मुकम्मल है। इस्लाम इज़ अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। लेकिन अब यहाँ पर इशू ये है, अब लोग सवाल करते हैं कि अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह ने शायरी क्यों की। और मैं बताता चलूँ कि बरे सगीर में जो बादशाह है, उन्होंने बरे सगीर में शायरी को परवान चढ़ाया। उन्होंने शायर जो है, काफ़ी शायर अपने दरबार में रखे होते थे जो उनकी शान में शायरी लिखा करते थे, और उसके एवज़ कुछ दाम लिया करते थे, उनको दाम मिलते थे। वो अपनी तारीफ़ों के लिए उनको रखा हुआ था, अपनी तारीफ़ें करवाते थे मुख्तलिफ शायरी में। तो उस मुआशरे में शायरी जो है वो एक आम हो चुकी थी। यह सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन जो है, शायरी एक बहुत अच्छा बन चुका था। जैसे आज के दौर में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या सोशल मीडिया है, उस वक्त पैगाम पहुंचाना होता था तो वो शायरी के जरिए इजीली पहुंच जाता था, क्योंकि लोग, दौर तो वैसे वो खत व किताबत का था, लेकिन वो खत व किताबत में अब वो जो किताबें थी वो शायरी की ज़्यादा पढ़ी जाती थी, नसर की ज़रा कम पढ़ी जाती थी। मुशायरे जगह जगह हुआ करते थे। तो अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह जब गए इंग्लैंड पढ़ने के लिए, तो उन्होंने वहाँ पर उसकी तहजीब को देखा कि वो पैसे के बलबूते पर तहजीब खड़ी, और जो तहजीब पैसे के बलबूते पर खड़ी हो उस पर जवाल जल्द शुरू हो जाता है, बहुत जल्द, और वो गिर पड़ती है, क्योंकि वो अखलाकियात से दूर हो जाती है, अखलाकियात की उनमें परवाह नहीं रहती, और वो अखलाकियात ख़त्म हो जाती हैं उनमें। तो बरसगीर के जो लोग थे ये भी उनकी तरफ बढ़ना शुरू हो गए थे, अंग्रेज़ों की कॉपी करना शुरू हो गए थे, उनके फॉलोअर्स बन गए थे, उनकी पैरवी करना शुरू हो गए थे। तो डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमहुल्लाह ने
شاعری کے ذریعے لوگوں تک پیغام پہنچایا. وہ نثر میں بھی پہنچا سکتے تھے، لیکن اس دور میں نثر ذرا کم پڑھی جاتی تھی شاعری کی نسبت. شاعری کو لوگ زیادہ پسند کرنے لگے تھے، جگہ جگہ مشاعرے ہوا کرتے تھے. ہاں، اگر ڈاکٹر علامہ اقبال رحمہ اللہ آج کے دور میں ہوتے تو شاید وہ شاعری پر اتنا زور نہ دیتے، کیونکہ الیکٹرانک میڈیا یا سوشل میڈیا کے ذریعے وہ لوگوں تک اپنا پیغام پہنچا سکتے تھے. لیکن اس دور میں پیغام پہنچانے کا جو بہترین ذریعہ تھا وہ ایک شاعری ہی تھی. اور یاد رہے کہ شاعری ایک ناپسندیدہ عمل ضرور ہے اسلام میں، حرام نہیں ہے، جائز ہے. اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے ایسے معاشرے میں بڑی ساری ایسی چیزیں ہیں جو اسلام میں ناپسندیدہ ہیں، لیکن وہ جائز ہیں کسی حد تک. تو اس کا اب خلاصہ یہ ہے کہ شاعری جو ہے وہ کس قسم کی کرنی چاہیے. اگر کرنی ہی پڑ گئی ہے تو اچھی کر لیں. اچھی سے مراد ہے جس میں معاشرے کی اصلاح ہو، یا کوئی نعت وغیرہ ہو، حمد وغیرہ، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے، یا اس طرح کی شاعری ہو کہ معاشرے کی اصلاح ہو. لیکن جو اس طرح کی شاعری ہے جو فقط چند لوگوں کے لیے ہو، اور آپ سمجھ رہے ہیں میں کن کی بات کر رہا ہوں، جو اس چیز کو پسند کرتے ہیں اور اس کے بارے میں وہ شاعری کو سننا پسند کرتے ہیں یا شاعری لکھنا کرنا پسند کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے نہیں ہونی چاہیے. وہ ایک جو شاعری ہے وہ غلط رخ اختیار کر لیتی ہے. اسی کی وجہ سے اس کو ناپسند فرمایا گیا ہے، اسی کی وجہ سے اس کو شیطان کا بہترین ہتھیار کہا گیا ہے، اسی کی وجہ سے. تو بس ادھر سے بچیں. لیکن آج کل وہ سٹیٹس دیکھے جاتے ہیں، اکثر میں سٹیٹس دیکھتا ہوں تو دوستوں نے وہ شاعری پر زیادہ لگائے ہوتے ہیں. اور شاعری کیا ہوتی ہے، کوئی لڑکا کھڑا ہوا اور دو چار شعر اپنی طرف سے کچھ لکھے ہوں گے، کوئی کس کا ہوگا اور بولنا شروع کر دیں گے، جبکہ شاعری کے بارے میں پتہ ان کو ککھ بھی نہیں ہوتا. وہ سمجھتے کہ اس کے ردیف اور قافیے ملانے اور شاعری ہو جائے گی، جبکہ ایسا نہیں ہے. اس کی بھی پراپر گردانیں ہوتی ہیں، ہر چیز کا ایک باقاعدہ علم ہوتا ہے. تو اس کی بھی گردانیں ہیں، اس کو سیکھنا پڑتا ہے. اس کے شاعری کو سیکھنا پڑتا ہے پہلے، شاعری کرنی کیسے، اس کو پڑھنا کیسے. اس کے پڑھنے کا سٹائل بھی پھر ڈیفرنٹ ہوتا ہے. لیکن آج کل وہ کچھ دو چار اشعار خود لکھتے ہیں، ردیف اور قافیے ملاتے ہیں اور ہو جاتے شروع کہ ہم بن گئے جی شاعر، اور سٹیٹس لگانا شروع کر دیتے ہیں. تو بہرحال یہ بات غلط ہے، کیونکہ یہ واقعی ہی شیطان کا بہترین ہتھیار ہے یہاں پر، جو ہماری نوجوان نسل جس چیز کا شکار ہو رہی ہے. تو میری ان سے التماس ہے کہ ان چیزوں سے ذرا دور ہی رہیں تو بہتر ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے. ہاں، اگر شاعری کا شوق رکھتے ہیں تو پھر کریں ڈاکٹر علامہ اقبال رحمہ اللہ کی شاعری، اور اس کو پڑھیں، اس کا مطالعہ کریں، اس کی اسٹڈی کریں. پھر پرابلم یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو علامہ اقبال رحمہ اللہ کی جو شاعری ہے وہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتی. سمجھ میں کیسے ہے، ہم نے پڑھا تو ہے نہیں. جب پڑھنا شروع کریں گے تو پھر انشاءاللہ اس کی سمجھ بھی آنا شروع ہو جائے گی. اللہ مدد فرمائے گا. مطالعہ جب انسان کرتا ہے نا، کہ شوق پیدا ہوتا ہے، تو پھر جو چیز سمجھ نہیں آتی پھر اس کے بارے میں انسان بھاگ دوڑ کرتا ہے. تو پھر اگر شاعری پڑھنا بھی چاہتے ہیں تو اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں تو پھر میں یہی پریفر کروں گا کہ ڈاکٹر علامہ اقبال رحمہ اللہ کی شاعری کو ہی پڑھیں، اسی کو ہی سمجھیں. تو اسے ایک انقلابی روح بیدار ہوگی. جزاکم اللہ خیرہ.